बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का मौजू इंडस बेसन वाटर ट्रीटी और उससे जुड़े मसले हैं, लेकिन साथ साथ जो ये टॉपिक जो रेलेवेंट हो गया वो इसलिए हो गया है कि मोदी साहब ने जंग छेड़कर और ऐलान किया है कि हम इस माहदे को ख़त्म कर रहे हैं। तो हम ये दोनों चीज़ों को डिस्कस कर लें। थोड़े बाद के जो हालात पिछले हफ्ते जारी रहे हैं, जिस किस्म के क्या हुआ और क्या होना चाहिए और क्या हो सकता है आगे, इस पर बात होगी। मोदी साहब का बयान जो है, अगर वो ये बात कहते हैं कि फायदा खत्म हो रहा है, सिर्फ टास्क जो एग्रीमेंट उसमें 3 दरिया इंडिया को दिए गए थे और 3 पाकिस्तान के हिस्से में है। अगर ये मुआहदा खत्म कर दें तो पाकिस्तान को ये अख्तियार होगा कि बाकी जो 3 दरिया थे उनमें से भी अपना हिस्से का पानी जो है उसका मुतालबा बैनुल अक़वामी कानून को राइट टू वाटर जो है वो उसके कुछ यूनाइटेड नेशंस के नहीं वन साइडली खत्म नहीं होगा। बोथ साइड्स हैव टू एग्री। तो अगर इंडिया खत्म होता है तो पाकिस्तान का हक बनता है और बैनुल अक़वामी क़वानीन के मुताबिक जो दरिया अगर किसी टेरिटरी में गुजरता है तो उसका पानी आगे वाले मुल्क के लिए रोक नहीं सकता और डिनाई नहीं कर सकता। उसके इंटरनेशनल लॉ मौजूद है और वो जो है वो ऑपरेशनल हो जाएगा और अगर उसको जो है सही तरीके से फॉलो किया जाए तो पाकिस्तान जो है अपना हक जो है वो 5-6 बजाय 3-6 बाकी के 3 दरिया जो हैं उनमें भी क्लेम कर सकता है। दूसरा मसला जो है वो पानी का मौजूदा सूरत हाल। 2 पहलू हैं। सबसे पहले तो बैनुल अक़वामी तौर पर क्या हो रहा है, पानी की शॉर्टेज दुनिया में होगी और उसके असबाब मुख्तलिफ हैं। कुछ तो आलूदगी है। आलूदगी के अलावा एक बड़ी वजह जो है वो ये है कि नॉर्थ पोल, साउथ पोल और हिमालय में ग्लेशियर जो हैं वो पिघल रहे हैं और उनका जो है सरफेस एरिया कम हो रहा है। जो सूरज की रोशनी पड़ती है वो रिफ्लेक्ट होती है ग्लेशियर से, सफ़ेद उनका रंग होता है और वो जो है वो हीट को रिफ्लेक्ट करते हैं। ग्लेशियर्स का रकबा कम होने की वजह से वो हीट रिफ्लेक्ट नहीं होगी, वो गर्मी जो है वो रिफ्लेक्ट होने के बजाय एब्जॉर्ब हो रही है और उसकी वजह से ग्लोबल वार्मिंग में ये एक बहुत बड़ा जो है वो फैक्टर। इसका नतीजा ये होगा कि जो सेट पैटर्न है मौसम के वो तब्दील हो जाएंगे। कहीं खुशकसाली होगी, जहाँ खुशकसाली नहीं होती थी वहाँ सैलाब आएंगे, बारिशें होंगी और वो जो है बिल्कुल अभी तक अनप्रिडिक्टेबल है। ये तो रहा बैनुल अक़वामी इसका तनाज़ुर। पाकिस्तान को अगर हम देखें तो पाकिस्तान में बढ़ती आबादी है, पानी की किल्लत है और वर्ल्ड बैंक ने जो है अपनी रिपोर्ट एक शाया की है स्टडी के बाद और उन्होंने मौजूदा पानी की किल्लत जो है उसको जो है वो इस वक्त पर कैपिटा पाकिस्तान में 1100 लीटर सालाना के हिसाब से पानी है। इसके बावजूद जो है वो किल्लत की ये पानी सिर्फ पीने के लिए इस्तेमाल नहीं होता, ये एग्रीकल्चर वाला पानी भी इसमें शामिल है। तमाम वाटर रिसोर्सेज हैं और 2050 तक ये 1100 क्यूबिक मीटर से कम होकर प्रोजेक्शन ये है कि सिर्फ 900 क्यूबिक मीटर तक रह जाएगा, जिसकी वजह से शदीद आबो किल्लत है। पाकिस्तान को क्योंकि ज़राअत के लिए पानी चाहिए तो एक तो सर्वाइवल के लिए जिस तरीके से होता है रिसाइकिल कर लिया जाता है या रिवर्स ऑस्मोसिस करके पानी को जो है वो दोबारा साफ कर दिया जाता है।
لیکن یہ تو محدود پیمانے پر کیا جا سکتا ہے، وہ کہ مہنگا ہوتا ہے، لیکن ایگریکلچر کے لیے جہاں واقعی پانی کی ضرورت ہے وہاں یہ طریقہ جو ہے وہ ان اکنامک ہے. تو اس کے لیے جو ہے ہمیں سوچنا پڑے گا کہ متبادل کیا طریقہ ہوگا. کچھ ہماری فصلیں جو ہیں ان کو بدلنا پڑے گا. چاول کی فصل میں جو ہماری ایک بہت اہم فصل ہے، اس میں پانی کھڑا رہتا ہے اور 4-5 مہینے تو مستقل پانی چاہیے اس میں، اور ہر چوتھے روز اگر پانی دستیاب ہے تو ہر چوتھے روز اس پانی کو بدل دیا جائے. تو یہ سارے چیزیں ہیں جو ہمیں فوراً توجہ دینی ہے، جس میں دریاؤں سے جو پانی آ رہا ہے نہروں میں اور نہروں سے آگے کھالوں میں جا رہا ہے، اس کے جو وہاں پر جو ہے چوری بھی ہو رہی ہے اور سیپیج بھی ہے. وہ مسئلہ اپنی جگہ پر ہے، اس کے لیے بھی اقدامات کرنے ہوں گے. دریاؤں کو چینلائز کرنا ہوگا، نہروں کو چینلائز کرنا ہوگا تاکہ یہ سب معاملات ہیں وہ پائے جا سکے. انڈیا کا ایک اور مسئلہ بھی ہوگا کیونکہ یہ ہمارا سب کانٹیننٹ ہے کہ چائنا نے دریائے برہما پترا پر نیپال میں ایک بہت بڑا بند بنایا ہے. یہ دنیا کا سب سے بڑا بند ہوگا اور اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ انڈیا کا آدھے سے زیادہ زراعت کا پانی جو ہے وہ ختم ہو جائے گا. وہ ہمالیہ کے پیچھے جو صحرا ہیں ان کو پانی کے فراہمی کے لیے وہ پانی چائنا جو ہے پانی پورا ڈائیورٹ کرتا ہے صحرائے گوبی. اور جو پہلو ہے وہ یہ ہے کہ ہماری ایسی زمینیں جو ہیں جو زرعی ہیں وہ بھی سمندر ہو رہی ہیں. تقریباً 4,80,000 ایکڑ جو ہے زمین فارم لینڈ، اس میں کافی بقریں کی تھی، وہ ٹھٹا اور بدین میں جو ہے وہ سمندر کے نیچے آ چکی ہے. ایک اور مسئلہ جو ہے اور جو بہت اہم ہے وہ سب سوائل واٹر میں آرسینک کا اضافہ ہے. ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے سٹینڈرڈز کے مطابق استعمال کے قابل پانی وہ ہوتا ہے جس میں آرسینک کی مقدار 50 مائکرو گرام 50 مائکرو گرام پر لیٹر سے کم ہو. ہمارے ہاں سیمپل لیے گئے ہیں سب سوائل واٹر کے، اس میں مقدار 400 مائکرو گرام پر لیٹر تک پہنچی ہوئی ہے اور بعض جگہ اس سے بھی زیادہ ہے. پروجیکٹس کے لیے ہمیں ایک آرگنائز طریقے سے کام کرنا ہوگا اور جو بھی ہے وہ دریاؤں سے لے کر اور آخری سرے تک کنزیومر تک جو ہے پانی استعمال کرنے والے تک جو ہے اس کے لیے جو ہے وہ صحیح چینلائز کرنا ہوگا، جس میں ایک بہت بڑا منصوبہ K4 ہے، جس میں کراچی کا پانی جو ضائع ہو رہا ہے اور جو کوئی کہہ رہے ہیں مافیا والے چوری کر رہے ہیں، بہت جتنے منہ اتنی باتیں، لیکن K4 جیسے جلد سے جلد کمپلیٹ کرنا چاہیے تاکہ 10% آبادی جو ہے پاکستان کی یہاں پر پانی کے اوپر لوگوں کو بلیک میل نہ کیا جا سکے. اور اس کے لیے سب کو مل کر کام کرنا ہوگا، عوام کو بھی، سول سوسائٹی کو، اور جتنے بھی ہمارے ادارے ہیں. شکریہ.